बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। आज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने हुकूमत को आईना दिखा दिया है और बताया है कि इन किन हालात की वजह से अवाम और मुल्क कैसे सफ़र हो रहा है। उन्होंने बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से मुकदमे की समाअत के दौरान जो रिमार्क्स दिए वो इंतहाई मानी खेज और हुकूमत के लिए एक आईना है। उन्होंने कहा कि मुल्क को मुनज़्ज़म तरीके से तबाह किया जा रहा है। बल्दियाती इंतखाबात आईनी तकाजा हैं। बल्दियाती इंतखाबात की बात हो तो सूबे अपने मसाइल गिनवाना शुरू कर देते हैं। पंजाब हुकूमत ने बल्दियाती इदारे तहलील करके जमहूरियत का कत्ल कर दिया। मीडिया पर पाबंदी लगाने वाले मुजरिम हैं, इनको जेल में होना चाहिए। हमारा आइन मीडिया की आज़ादी का जामिन है। बल्दियाती इंतखाबात के दौरान जो उन्होंने रिमार्क्स दिए, इस मौके पर अटारनी जनरल खालिद जद्दून ने कहा कि मरदमशुमारी 2017 में हुई लेकिन अभी तक हतमी नोटिफिकेशन जारी ना हो सका, जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस्तफसार किया कि क्या 2017 के बाद सब सो गए थे। अटारनी जनरल ने कहा मरदमशुमारी पर सिंध और दीगर के एतराज़ात हैं। मरदमशुमारी पर एतराज़ात पर वफाकी हुकूमत ने कमेटी बना दी है। सिंध में 5% ब्लॉक्स पर दोबारा मरदमशुमारी कराई जाएगी। मरदमशुमारी के नताइज पर MQM के भी एतराज़ात थे। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा क्या किसी सियासी जमात का नाम लें, ये आईनी मामला है। क्या सिंध का इतराज़ आबादी कम होने का था। 2017 से 2021 तक मरदमशुमारी पर फैसला ना हो सका। क्या पाकिस्तान को इस तरह से चलाया जा रहा है। ये तो रोज़ाना के मामलात हैं। जस्टिस मकबूल बाकर ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आर्डिनेंस तो 2 से 6 रोज में आ जाता है। मरदमशुमारी पर अब तक फैसला ना हो सका। ये तरजीहात का इशू नहीं बल्कि जानबूझकर किया जाता है। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस्तफसार किया कि मुश्तरका मुफादात कौंसिल का चेयरमैन कौन है, जिस पर अटार्नी जनरल ने बताया कि मुश्तरका मुफादात कौंसिल का चेयरमैन वजीर आज़म होता है। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने पूछा क्या वजीर आज़म ने मुश्तरका मुफादात कौंसिल का इजलास बुलाया, जिस पर अटार्नी जनरल ने बताया कि वजीर आज़म ने इजलास बुलाया था लेकिन किसी वजह से नहीं हो सका। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात आईनी तकाजा हैं। जब ये मसला आ जाए तो फिर हुकूमत अपने मसाइल गिनवाना शुरू कर देते हैं। पंजाब हुकूमत के बल्दियाती इदारे तहरीर करने की कोई तो वजह होगी। मार्शल्ला दौर में मुकामी हुकूमतें तहलील होती थीं लेकिन जमहूरियत में ऐसा नहीं सुना। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस्तफसार किया क्या पंजाब लोकल गवर्नमेंट ख़त्म करने का मूड बन गया था, जिस पर एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने कहा कि पंजाब लोकल गवर्नमेंट का नया कानून बना दिया गया है। काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए मुझे ये कहने में यार नहीं कि मुल्क में मीडिया आज़ाद नहीं है। मुल्क में मीडिया को कैसे कंट्रोल किया जा रहा है, मुल्क में कैसे असल सहाफ़ियों को बाहर फेंका जा रहा है। इनका कहना था कि मुल्क को मुनज़्ज़म तरीके से तबाह किया जा रहा है, क्योंकि जब मीडिया तबाह होता है तो मुल्क तबाह होता है। सुबह लगाए गए पौधे को क्या शाम को उखाड़ कर देखा जाता है कि इसकी जड़ें कितनी मजबूत हुई हैं। जस्टिस मकबूल ने रिमार्क्स दिए कि जजेस को ऐसी गुफ्तगू से एतराज़ करना चाहिए लेकिन क्या करें, मुल्क में आइडियल सूरत हाल नहीं, कब तक खामोश रहेंगे। जस्टिस काजी फाइज के हर मुखालिफ गद्दार और हुकूमती हिमायत करने वाला मुहब्बे वतन बताया जा रहा है। बल्दियाती हुकूमत को ख़त्म करके पंजाब हुकूमत ने आइन की वाज़ेह तौर पर खिलाफ वर्जी की है। ये वो ऐसे रिमार्क्स हैं जो हुकूमत के लिए आईना है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि मीडिया तबाह बर्बाद है, उसकी उस तरह आज़ादी नहीं है। आज़ादी सलब की जा रही है। कोई खुलकर बोल नहीं सकता, कोई हक़ाइक़ बयान नहीं कर सकता। हुकूमत के अंदर अनारकी है। हुकूमत और अपोजिशन तमाम हुदूद से आज़ाद, मादर पिदर आज़ाद हैं। आप देख लीजिए कौमी असम्बली का इजलास होता है, वहाँ पर सेनेट इंतखाबात के हवाले से बिल पेश होता है।
تو وہاں پر اراکین اسمبلی جو معزز ہیں، جو پڑھے لکھے ہیں، جو عوام کے نمائندے ہیں، جو سیاسی رہنما ہیں، جو جمہوریت کا چہرہ ہیں، وہ آپس میں گتھم گتھا ہو گئے، گالم گلوچ ہونے لگی، ایک دوسرے کو چور چور کہنے لگے، لگ ہی نہیں رہا تھا یہ ایوان ہے، ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی مچھلی منڈی ہے اور یہ ایک جوہلا کا اجتماع ہے، بلکہ انہیں جوہلائے اعظم کہا جائے تو بھی غلط نہیں ہوگا۔ اسی شور شرابے کی وجہ سے نہ وہ بل پاس ہوا، اور آج ایک اور ایسا تاریخی ڈرا بیک ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم وہ آپ کو تاریخی المیہ بتائیں، اگر آپ نے ابھی تک ابلاغ ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے سبسکرائب کیجئے، تاکہ آپ کو حقیقت پر مبنی چپتے ہوئے، جلتے ہوئے، سلگتے ہوئے تجزیے ملتے رہیں۔ جی ہاں، وہ تاریخی المیہ کیا ہوا؟ وہ یہ ہوا کہ اس شور شرابے میں جو منسٹر تھے، انہوں نے یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے قرارداد پیش کرنی تھی، وہ بھی نہ پیش ہو سکی، اور وہ متفقہ قرارداد بھی نہ پاس ہوئی۔ آخر ہم نے دنیا کو کیا پیغام دیا ہے؟ ہم نے مسئلہ کشمیر کو کیوں پسے پشت ڈال دیا ہے؟ وہاں پر مودی ڈیموگرافی چینج کرنے جا رہا ہے، مردم شماری رکوا دی گئی ہے، وہاں پر ہندوؤں کو لا کر بسایا جا رہا ہے، سارے کشمیری ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، ہم ان کی امید کی کرن ہیں، اور ہم آپس میں دستوں گریباں ہیں۔ شاید یہ تاریخ میں پہلا ایسا سیاہ باب رقم کیا گیا ہے جب اظہار یکجہتی کشمیر کے حوالے سے ایوان سے متفقہ قرارداد نہیں منظور ہوئی۔ وزیر اعظم صاحب، ایسے کشمیر کا آپ سفیر بننے کا کیا فائدہ؟ اقوام متحدہ میں آپ نے آواز اٹھائی، دنیا میں آواز اٹھائی، مگر کیا صرف 5 فروری اس طرح جھگڑوں میں، گالم گلوچوں میں، گتھم گتھا ہونے سے، ایک دوسرے پر الزام عائد کرنے سے، پراگندہ سیاست کرنے سے، ایک دوسرے کے گریبانوں میں ہاتھ ڈالنے سے آپ دشمن کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ کیا ان حرکتوں سے کشمیر آزاد ہو جائے گا؟ کشمیری مطمئن ہو جائیں گے؟ یہ کبھی بھی ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ جب تک آپس میں اس طرح تقسیم رہیں گے تو بھارت فائدہ اٹھاتا رہے گا۔ اس وقت بھارت تقسیم تھا۔ سکھوں نے 6 فروری کو بھارت قطعی طور پر بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جس سے مودی کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں، لیکن افسوس ہے کہ ہم اپنی آپس کی سیاسی چپقلشوں میں ہی لگے ہوئے ہیں۔ کہیں پہ بلدیاتی انتخابات ہیں، آج معزز جج نے آئینہ دکھا دیا ہے، ملک کی حالات بتا دیا ہے، یہی وہ منظم طریقہ ہے جس سے ملک کو تباہ کیا جا رہا ہے، جس سے جمہوریت کو تباہ کیا جا رہا ہے۔ جو اقدامات مارشل اللہ میں ہوتے تھے وہ کپتان صاحب آج آپ کی جمہوریت میں ہو رہے ہیں۔ کیا مسائل ہو رہے ہیں؟ یہ تو جسٹس قائد فائز عیسیٰ یا ایوان کے مسائل تھے۔ اگر ہم چیف جسٹس صاحب کی طرف بھی دیکھیں تو انہوں نے بھی جو ہے سٹیل مل کو بند کرنے کا اندیا دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ ملازم بیٹھے ہیں اور وہ ترقیاں مانگ رہے ہیں، سٹیل مل ایک سفید ہاتھی ہے، اس کا مسئلہ آج تک نہیں حل ہو سکا۔ صرف کیا ہے، ہمارے خیال کے مطابق وہاں پر مبینہ طور پر سیاست دانوں کی اس کی زمین پر نظر ہے، کروڑوں اربوں کھربوں روپے کی زمین ہے، وہاں پر وہ ملک کا سرمایہ ہے، لیکن اس سرمایہ کو ڈبو دیا گیا ہے، ڈبو دیا جا رہا ہے۔ ملازمین بیٹھے ہوئے ہیں، تنخواہیں لے رہے ہیں۔ یہ سیٹ اپ کس نے کرنا ہے؟ یہ سارا کس نے دکھانا ہے؟ آج عدلیہ